बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने लगा हूँ वो बहुत अहम टॉपिक है कि आले मोहम्मद का टॉपिक है। मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ कि मौला अली अलैहिस्सलाम अपने घर में दाखिल होते हैं और क्या देखते हैं कि पाक बतूल मेरी आकाज़ादी बीमार है और उनके पास जाके बैठ जाते हैं और पूछते हैं कि ऐ सईदा, हमारी शादी को बहुत टाइम हो गया, आज तक आपने कुछ मांगा नहीं, कोई सवाल नहीं किया। तो पाक सईदा फरमाती है, जब हमारी शादी हुई थी तो मेरे बाबा मोहम्मद ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ऐ मेरी प्यारी बेटी फातिमा, अली गरीब है, कभी उससे ऐसा कुछ ना मांगना, कभी उससे ऐसा कुछ ना सवाल करना कि वो कर ना सके। तो मौला जो मुझे चीज चाहिए होती है वो आप खुद ही ला देते हैं। तो मौला अली अलैहिस्सलाम कहते हैं कि ऐ सईदा, आप कुछ पूछो, आप कुछ मांगो। तो पाक सईदा फरमाती है कि या अली, मैं बीमार हूं, आज मेरा दिल अनार खाने को कर रहा है। मौला अली अलैहिस्सलाम फौरी घर से बाहर निकले, जनाबे कंबर को साथ लिया और बाजार में गए। हर जगह पे देखा, अनार मौजूद नहीं था क्योंकि अनार का मौसम नहीं था। तो किसी ने मौला अली से कहा, या अली, एक यहूदी है जो अनार अपने पास जमा करके रखता है। और मौला अली अलैहिस्सलाम फौरी उस यहूदी के पास गया और यहूदी बाहर आया। मौला अली ने कहा कि मैंने सुना है कि आपके पास अनार हैं। वो यहूदी कहता है कि या अली, वो अनार तो मैंने सब दे दिए, लेकिन अब मेरे पास एक अनार है जो मैंने अपनी जोजा के लिए रखा है। तो मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मेरी जोजा बीमार है, जिंदगी में कभी उसने कुछ नहीं मांगा, लेकिन आज उसने अनार की ख्वाहिश कर दी। तो उसने कहा, मैं आपको उसकी डबल दुगनी कीमत दे दूंगा जितनी आप चाहते हैं। उसने कहा, ठीक है या अली, वो ये अनार है, ये आप ले लें। मौला अली को वो अनार दिया। मौला अली ने तकरीबन अनार जो था वो 2 दिरहम का था, मौला अली ने उसको 4 दिरहम दिए। उस यहूदी ने कहा, मौला अनार तो 2 दिरहम का है, मैं 4 कैसे लूं? तो आज के दौर में आप देखें, जब कभी किल्लत आती है तो मुसलमान देते हैं, डबल कर देते हैं। आप देखें रमजान से पहले चीजें सस्ती होती हैं, इतना रेट नहीं होता। यूं ही रमजान आता है तो मुसलमान उन चीजों को दुगनी कर देते हैं, डबल कर देते हैं, क्योंकि वो यहूदी था, सफ़े अव्वल था, बा किरदार था। तो मौला अली को उसने कहा, नहीं, मैं सिर्फ 2 ही दिरहम लूंगा जितनी इसकी कीमत है। मौला अली ने वो 2 दिरहम अनार के दिए, कहा, ये 2 दिरहम अनार के हैं, दिरहम मैं आपको पाक सईदा की तरफ से दे रहा हूं, रख लो। मौला अली वो अनार लेके खुशी खुशी घर की तरफ जा रहे थे कि रास्ते में रोने की आवाज आई। मौला अली फौरी रुके और जब वो देखा कि एक फकीर रो रहा है, सदा दे रहा है कि मैं भूखा हूं, मैंने कुछ नहीं खाया, तो मौला अली अलैहिस्सलाम उसके पास जाते हैं कि रोने की आवाज मौला को आए और मौला ना जाए, कैसे हो सकता है? मौला अली अलैहिस्सलाम उस फकीर के पास गए और पूछा कि क्या मैं मदद कर सकूं आपकी,
کھانا لاؤں آپ کے لیے, کھجوریں لاؤں آپ کے لیے, پانی لے کے آؤں؟ اس نے کہا مولا میں نبینا ہوں, میں دیکھ نہیں سکتا. وہ فقیر جو تھا وہ آنکھوں سے دیکھ نہیں سکتا تھا, نبینا تھا. تو کہتا ہے کہ میری جو آج تمنا ہے, میرا دل کر رہا ہے کہ میں انار کھاؤں. مولا علی نے کہا کہ میرے پاس انار تو ہے, لیکن میں کسی بیمار کے لیے لے کے جا رہا ہوں, آپ بھی بیمار ہیں, تو چلو ایسا کرتے ہیں, اس کو آدھا آدھا کرتے ہیں, آدھا آپ کھا لو, آدھا میں اس بیمار کو دے دوں گا. تو اس نے کہا ٹھیک. مولا علی نے وہ انار کو آدھا کیا اور ایک ایک دانہ اس فقیر کے منہ میں ڈالتے رہے. جب انار ختم ہوا تو مولا علی نے کہا کہ میں اجازت چاہتا ہوں, میں رخصت ہونا چاہتا ہوں. وہ فقیر کہتا ہے جو آپ کے پاس آدھا انار ہے وہ بھی مجھے دے دیں. مولا علی نے وہ بھی اس کو کھلا دیا. اب راستے میں مولا علی جا رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ میں جا کے سجدہ کو کیا کہوں گا کہ میں انار لے کے آ رہا تھا اور وہ میں نے کسی فقیر کو دے دیا. لیکن مولا کو یہ بھی پتا تھا کہ وہ سید ذاتی ہے. لیکن آج کے معاشرے میں اب دیکھیں کہ اگر ایسا کوئی اس دور میں کرتا, وہی کوئی چیز کسی غریب کو دے دیتا تو وہ کیا ہوتا؟ اس کی بیوی گھر میں جھگڑا کرتی کہ مجھ سے زیادہ ویلیو اس فقیر کی ہے جس کو آپ نے وہ چیز دے دی. تو آج کے دور میں سب سے زیادہ فیملیز میں, خاندانوں میں جو مسئلے ہوتے ہیں وہ ہمیشہ عورتوں کی وجہ سے ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا, آپ کے سامنے ہے, ہمیشہ یہ آج کے دور میں دیکھا ہے. یہ زیادہ تر جو شادی ہوتیاں ہیں, لوگوں کے نظریے نہیں ملتے, شادی کر لیتے ہیں. لوگ کیا دیکھتے ہیں؟ سٹیٹس کہ لڑکا امیر ہے, لڑکی امیر ہے, شادی کر دیتے ہیں. اگر لڑکی غریب ہے تو لڑکا بھی غریب ہے. سٹیٹس دیکھتے ہیں, نظریے نہیں دیکھتے جس کی وجہ سے گھر بنتا ہے. جب نظریہ نہیں ملے گا, جب ضمیر نہیں ملے گا تو کیسے گھر چلائیں گے, کیسے گھر بسائیں گے؟ کبھی نہیں. جب نئی شادی ہوتی ہے تو ہمیشہ جھگڑے ہوتے ہیں. تو میں اپنے ماں بہن بیٹیوں کو ایک عرض کرتا ہوں کہ کبھی بھی اپنے گھروں میں اپنے شوہروں کو ایسی کبھی فرمائش نہ کریں کہ وہ آپ کی فرمائش پورا نہ کر سکے اور آپ کے سامنے شرمندہ ہوں. ایسی ڈیمانڈ نہ کریں. ہمیشہ اپنے شوہروں کی عزت کریں اور شوہروں کو بھی چاہیے کہ اپنی زوجہ سے محبت کرے, ان کی ہر خواہش کو پورا کرے. لیکن آج کے دور میں لوگ ایسا نہیں کرتے. آپ نے دیکھا جس کے پاس پیسہ آ جاتا ہے وہ اپنے ماں باپ کو بھول جاتا ہے. تو کیا دکھائیں گے آگے جا کے, کیا کریں گے, اللہ کو کیا جواب دیں گے کہ ہم نے ایسا کیا, ہمارے پاس بہت پیسہ آ گیا؟ ایسا نہ کریں. یہ ایک مثال آپ کوفے کی لے لیں. جب مولا نے کوفے میں لوگوں کو بلایا تو لوگ تو آنا چاہتے تھے, وہاں کے جو لوگ تھے آنا چاہتے تھے مولا کی مدد کو, لیکن وہاں ان کی عورتوں نے روکا, ان کی بیویوں نے روکا, ان کی زوجہ نے روکا کہ اگر آپ مولا امام حسین کی مدد کو جائیں گے تو ہم پیچھے سے کیا کریں گے. تو اس لیے جو وہ لانتی لائن تھا اس کو وہاں کوفیوں کا کردار کا پتہ چل گیا کہ ان کے کردار کیسے میں خریدوں. کوفیوں کی خاطر, کچھ سونے کی خاطر ان کی تلواریں لے لی. تو وہ سب سے بڑا کردار سامنے کیا آیا؟ ان کی عورتوں کا. اگر عورتیں ہمیشہ اپنے گھروں میں معتبر ہیں تو اپنے شوہروں کا ساتھ دیں. اگر دیکھیں اگر دین کی طرف جا رہا ہے تو ان کی عورتیں ان کو روکیں گی, ان کی عورتیں ان کو روکیں گی. اگر کسی غریب کو کچھ دینے لگا ہے, اللہ کی راہ میں دینے لگا ہے تو ان کو روکیں گی. حقیقت میں ہے, ایسا ہو رہا ہے. اگر آپ اللہ کے راہ پہ کچھ دیں گے تو اللہ اس کا زیادہ دے گا. اگر آپ صدقہ دیں گے تو اللہ اس کا آپ کو زیادہ دے گا, اس کا اجر دے گا, 70 گنا دے گا. ایک مثال آپ لے لیں کہ جیسے آپ دیکھیں کہ میں کلو گوشت باہر سے لے کے اپنے سیدھا گھر لے کے جا رہا ہوں تو اس میں شفا نہیں ہے, اس میں شفا نہیں ہے. اور وہ شفا
कैसे आएगी कि वो गोश्त मैं पहले या किसी को बाहर खिला दूं या किसी को सदका दे दूं, या वो मैं घर में पका के बाहर किसी को खिलाऊं तो उसमें शिफा आएगी। जैसे कि मैं नजफ से करबला पैदल जाता हूं तो मुझे सवाब मिलेगा, मैं वैसे पैदल जाऊंगा तो मुझे सवाब नहीं मिलेगा ना। तो इसलिए अल्लाह की राह पे दें। तो वो तवक्कुल अल्लाह था, वो फ़कीर अल्लाह की तरफ से आया था। वो अनार मौला अली ने जो फ़कीर को खिलाया था वो एक तवक्कुल था। जब मौला सोचते सोचते जा रहे थे घर, जब घर में दाखिल हुए तो क्या देखते हैं कि पाक सईदा तो बिल्कुल ठीक हैं, तंदुरुस्त हैं, घर के काम कर रही हैं। तो मौला अली ने कहा, सईदा आप तो बीमार थी, आप तो बिस्तर पर थी। तो उन्होंने कहा कि या अली, आपने जो वो अनार भेजे थे उसमें से मैंने एक अनार खाया और अल्लाह ने मुझे शफा अता कर दी। तो मौला अली ताज्जुब से बोले कि मैंने कब भेजे? उन्होंने कहा कि या अली, एक शख्स आया और वो बहुत सारे अनार दे गया। वही शख्स था जो इमाम हसन और इमाम हुसैन के कपड़े लेके आया करता था, ये वो शख्स था। तो अब देखें कि एक अल्लाह का अली का इम्तहान अल्लाह ने लिया। कैसे लिया कि एक अनार जो यहूदी से लेके आ रहे थे उस फ़कीर को खिला दिया, क्योंकि वो अल्लाह का बंदा था। वहाँ पे अल्लाह ने देखा कि सबसे ज़्यादा किससे मोहब्बत है, यहाँ पे इम्तहान अली था, क्योंकि अल्लाह की मोहब्बत सबसे ज़्यादा थी, अल्लाह देखना चाह रहा था। तो इससे साबित होता है अपने घरों में ठीक तरह रहें, अपनी बीवियों के साथ ठीक तरह रहें, अपने माँ बाप के साथ ठीक तरह रहें, अपने घर में खुश सलीबी करें, घर में लड़ाई झगड़े मत करें, आपके घर की बरकत ख़त्म हो जाएंगी। आपने कभी सुना है कि मौला अली और पाक बतूल की पाक सईदा की कभी लड़ाई हुई हो? कभी नहीं लड़े, क्योंकि उनके नज़रिए मिलते थे। जो अब के दौर में हैं, लोग शादियां तो कर देते हैं लेकिन उनके नज़रिए नहीं मिलते। तो ऐसा ना करें, आले मोहम्मद की राह पे चलें।